नाम खुदा है हर जगह, जिक्र खुदा है कहीं कहीं, और अगर जिक्र खुदा हो भी कहीं तो खौफ खुदा है कहीं कहीं। खामोशी एक ऐसी इबादत है जो फरिश्ते लिख नहीं सकते, शैतान उसे बिगाड़ नहीं सकता, और उसे रब के सिवा कोई जान नहीं सकता। लोगों की साजिशें आपका कुछ नहीं बिगाड़ सकती, क्योंकि कुरान के वाज़े अल्फाज हैं कि तुम्हारा रब तुम सब में बेहतरीन चाल चलने वाला है। वो मुश्किलों को भी मुश्किल में डाल देता है, वो अल्लाह डूबते हुए को भी सवार देता है। मेरे बड़ों ने सिखाया है मुझे कि मेरा अल्लाह हर मुसीबत से निकाल देता है। इस दुनिया में ताल्लुक की हकीकत हमेशा वक्त बताता है कि वो कितना गहरा और कितना मजबूत है। सब्र कर लो ये सोच कर जो कुछ भी हो रहा है उसमें अल्लाह की हिकमत और तुम्हारी बेहतरी है। लोग बुरा कहते हैं तो कहने दो कि क्या तुमने सुना नहीं, व तो इज्जु मंतशा व तो जिल्लु मंतशा। आजमाइश तो उन्हीं के लिए होती है जिन्हें अल्लाह चाहता है, और सब्र वही करते हैं जो अल्लाह को चाहते हैं। तुम सिर्फ खुदा को जानो, बाकी फिर तुम्हारा खुदा जाने और उसकी हिकमत जाने। इस दुनिया में सबसे बड़ा अमीर वो है जिसके दिल में दूसरों के लिए एहसास हो। याद रखो, नमाज 5 वक्त और इखलाक 24 घंटे फर्ज है। नेकी कितनी ही छोटी क्यों ना हो, लेकिन अगर तुम्हारे रब को पसंद आ जाए तो तुम्हारी बख्शिश तय है। सबको सब पता है, मगर अपना किसी को कुछ नहीं पता। मदद करना सीखिए फायदे के बगैर, मिलना जुलना सीखिए मतलब के बगैर, आजिज़ी से चलना सीखिए गुरूर के बगैर, जिंदगी जीना सीखिए दुखों के बगैर। गलतियां भी होंगी, गलत भी समझा जाएगा, क्योंकि ये जिंदगी है मेरे दोस्त, यहाँ तारीफ भी होगी और गलत भी कहा जाएगा। अपने खालिक से दिल लगाओ, क्योंकि मखलूक वफा के काबिल नहीं है। लोग दुनिया को हकीकत समझ बैठे हैं, हालांकि बनाने वाला खुद कह रहा है ये धोखे का घर है। चुप करके सहते रहो तो बहुत अच्छे हो, क्योंकि अगर बोल पड़े तो आपसे बुरा कोई नहीं। कभी कभी मीठी गुफ्तगू करके लोग आपको इज्जत नहीं बल्कि धोखा दे रहे होते हैं। हर इंसान सुकून की तलाश में है, किसी दूसरे को बेसुकून करके। जब तक खुद पर ना गुजरे तब तक एहसास और जज्बात मजाक लगते हैं। गलतियां बेशक करिए, लेकिन किसी के साथ गलत ना करिए। हर चीज़ नसीब से नहीं मिलती, बल्कि कुछ चीज़ें दुआओं से भी मिलती हैं। सुकून समझ तब आया जब सजदे में रोकर सर उठाया। अल्लाह ताला के फैसलों पर यकीन रखो, जिंदगी बहुत आसान हो जाएगी। जब अल्लाह की रज़ा होगी फिर हर चीज़ अता होगी। आपके उलझे हुए ज़हनों को आपका किया गया एक सजदा सुलझा देता है। अल्लाह के फैसले हमारी ख्वाहिशों से बेहतर हैं। कुरान कहता है, और फिर तुम्हारे मनपसंद चीज़ वो तुम तक ले आएगा मुकर्ररा वक्त पर, और तुम हैरान रह जाओगे। जब दिल दुख जाए तो जान लो कि आसमान से तुम्हारी मदद के लिए कबूलियत का कोई ना कोई दरवाज़ा खुलने लगा है। मेरा रब वो रब है जो इंसान की रूह के अंदर की अज़ियतों से भी वाकिफ़ है। अपनी दुआ कबूल होते देखना दुनिया का खूबसूरत तरीन एहसास होता है। तुम्हारा रब बेहतरीन से नवाजे बगैर कभी भी अपने बंदे के सब्र का एहसान नहीं रखता। अपने इरादों में मुखलिस रहो, तुम अल्लाह की मदद हमेशा साथ पाओगे। कुछ बातें इंसान के बस में नहीं होती, इसलिए उन बातों को अल्लाह के सुपुर्द कर देना चाहिए। इस दुनिया में बहुत हसीन है खुदा पर यकीन का सफ़र। इस दुनिया में हर वो शख्स बेवफा है जो नमाज नहीं पढ़ता। तुम क्यों घबराते हो मुकद्दर के फैसलों पर,
کیا تم نہیں جانتے تمہارا رب غفور الرحیم ہے؟ اس دنیا میں انسان ہر شے کے بغیر رہ سکتا ہے مگر اللہ کی محبت کے بغیر نہیں رہ سکتا۔ چھوٹی چھوٹی نیکیاں بڑے بڑے گناہوں کو کھا جاتی ہیں، اور کسی کے بارے میں اچھا سوچنا بھی ایک نیکی ہے۔ تباہی ہے ہر اس شخص کے لیے جو لوگوں کے عیب بیان کرتا اور پیٹھ پیچھے برائی کرتا ہے۔ زیادہ سوچنا انسان کو ختم کر دیتا ہے، اس لیے بس دعا کرو اور اپنے رب پر چھوڑ دو۔ اخلاق وہ موتی ہے جس کی کوئی قیمت نہیں ہوتی مگر اس سے ہر چیز خریدی جا سکتی ہے۔ جن کا بھروسہ اللہ ہو ان کی منزل کامیابی ہوتی ہے۔ جب تمہارا دل کسی سے گلے لگ کر رونے کا چاہے تو قرآن کو گلے لگا لیا کرو، وہ تمہارے سارے غم دور کر دے گا۔ اس دنیا میں کچھ لوگ اپنے بولے گئے الفاظوں کی وجہ سے ہمیشہ کے لیے دل سے اتر جاتے ہیں۔ عجیب رشتے رہے کچھ اس طرح اپنوں سے کہ نہ نفرتوں کی وجہ ملی اور نہ محبت کا صلہ۔ ہر شخص یہ ثابت کرنے میں مصروف ہے کہ میں تم سے بہتر ہوں۔ جہاں تعریف کرنا ہو وہاں بڑے بڑے چپ ہو جاتے ہیں، اور جہاں برائی کرنا ہو وہاں گنگے بھی بول اٹھتے ہیں۔ ہم وہ لوگ ہیں جو سوچ بدلنا تو چاہتے ہیں مگر دوسروں کی۔ کتنا عجیب ہے یہ انسان کہ بات پکڑ کر انسان کو چھوڑ دیتا ہے۔ عقل مند وہ ہے جو صورت کو ہی نہیں سیرت کو بھی سنوارنے کی کوشش کریں۔ اس دنیا میں جن کے بڑے آپ کے دشمن رہے ہوں ان کے چھوٹوں سے کبھی اچھائی کی امید مت رکھنا۔ عقل چھوٹی ہو جائے تو زبان لمبی ہو جاتی ہے۔ اپنے اندر کی گندگی کو دوسروں میں تلاش کرنے کو شک کہتے ہیں۔ اگر خود سے زیادہ کسی پر اعتبار کرو گے تو دھوکے کے لیے ہمیشہ تیار رہنا۔ لوگوں کو دھوکہ دیتے وقت رب کی طاقت مت بھولو، کیونکہ رب کی پکڑ بہت شدید ہے اور دھوکہ کھانے والے کی آہ اور صبر ضائع نہیں جاتی۔ یہی زندگی ہے، ہر سنی سنائی بات پر یقین مت کیجیے، کیونکہ ایک کہانی کے ہمیشہ 3 پہلو ہوتے ہیں، آپ کا، ان کا اور سچ کا۔ تکلیف دینے کے بعد جتائی گئی محبت اور نظر انداز کرنے کے بعد دی گئی اہمیت کوئی معنی نہیں رکھتی۔ بے فکر ہو جاؤ، اللہ مخلص لوگوں کے ساتھ کبھی ناانصافی نہیں کرتا۔ ذلت اٹھانے سے بہتر ہے کہ تم تکلیف اٹھاؤ۔ اللہ نے اگر دل دعاؤں کے جانب موڑا ہے تو کچھ تو ہے جو اس نے بدلنے کا سوچا ہے۔ نیت صاف ہو تو بڑے بڑے اجر مل جایا کرتے ہیں۔ الوداع صرف ان کے لیے ہیں جو آنکھوں سے پیار کرتے ہیں، کیونکہ جو دل اور جان سے پیار کرتے ہیں ان کے لیے جدائی کی کوئی چیز نہیں ہے۔ گناہوں والے دل میں سوراخ ہوتے ہیں، وہ بہت کوشش کرتا ہے کہ میرا راز کسی کو پتہ نہ چلے، مگر اس کے جعلی پردے کے پیچھے دل کا ہر سوراخ راز بتا دیتا ہے۔ اور کچھ ہو نہ ہو، تیری نیت اچھی ہو کہ ہر چیز کا دار و مدار نیت ہی پر موقوف ہے۔ پروردگار عالم جانتا ہے کہ بندہ کیا چاہتا ہے، لیکن پروردگار کو پسند ہے کہ بندہ خود اپنی ضرورت کو بیان کرے۔ بدترین دوست وہ ہے جو دوستوں کو تکلیف میں ڈالتا ہے۔ اگر تڑپ ہو اور سچی ہو ڈھونڈنے کی تو کائنات کا ہر راستہ اللہ کی طرف جاتا ہے۔ لوگ خودی اور انا یعنی تکبر میں مبتلا ہیں، روزی کی فکر میں لگے ہیں مگر روزی دینے والے سے غافل ہیں۔ لوگوں کے ذکر میں مشغول نہ رہا کرو، وہ تو مصیبت ہے۔ اللہ کے ذکر کو اپنا معمول بناؤ، وہ رحمت ہے۔ اگر آپ غم کو اور مصیبتوں کو اللہ کا حکم سمجھ کر
خاموش ہو جائیں تو پھر آپ کی زندگی محفوظ ہو جائے گی۔ دنیا والے زیادتی کریں تو مسکراتے ہوئے معاف کر دیا کرو۔ یوسف علیہ السلام کو تو بھائیوں نے کنویں میں پھینک دیا تھا، اللہ تعالیٰ نے انہیں بادشاہ بنا دیا۔ بے شک ہر مشکل کے بعد آسانی ہے، اسی لیے کہا گیا کہ کمزور لوگ بدلہ لیتے ہیں، مضبوط لوگ معاف کر دیتے ہیں اور ذہین لوگ نظر انداز کر دیتے ہیں۔ جب آپ کسی کے راستے میں روشنی کرتے ہیں تو آپ کا اپنا راستہ بھی روشن ہو جاتا ہے۔ بے بسی کی انتہا ہوتی ہے اس مقام پر جہاں لوگ آپ کو دھوکہ دے کر، آپ کا دل توڑ کر، آپ سے رشتے توڑ کر بہت غرور میں کہتے ہیں کہ یہ اللہ کی مرضی تھی۔ علم آدمی کا مددگار ہے اور حکمت سچائی کی طرف رہنمائی کرتی ہے۔ لوگوں کے حصے کی خوشی پر حسد مت کرو، کیونکہ آپ نے ان کے حصے کا غم بھی تو نہیں دیکھا۔ اس شخص پر کبھی بھی اعتبار نہ کرو جو شخص آپ کو اپنی پریشانیاں تو سناتا ہے لیکن اس کی خوشیوں کا آپ کو کچھ پتہ نہیں۔ یہ عین ممکن ہے کہ آدمی کے پاس مال نہ ہو اور وہ خوشحال ہو، یہ بھی عین ممکن ہے کہ اس کے پاس مال ہو اور وہ بدحال ہو۔ حقیقی بڑا تو وہ ہے جو اپنے ہر چھوٹے کو پہچانتا ہو اور اس کی ضرورتوں کا خیال رکھتا ہو۔ زندگی جہاں لے کر جاتی ہے سکون سے چلے جائیں، اللہ کے بنائے ہوئے نقشے سے الجھنے کی بجائے اسے قبول کرنے کی کوشش کریں۔ اگر دشمن تمہیں برا بھلا کہتے ہیں، حاسد سب و شتم کرتے ہیں، تو اس سے تمہارا ہی وزن بڑھتا ہے۔ اس کے معنی یہ ہے کہ تم اتنی اہمیت والے ہو گئے ہو کہ لوگوں میں تمہارا ذکر ہونے لگا۔ تکبر اور حسد دو بیماریاں ہیں جنہوں نے پہلے اور بعد والوں کو ہلاک کیا۔ یہ سب سے بڑے گناہ ہیں جو سب سے پہلے اللہ کی نافرمانی میں کیے گئے۔ یقیناً ابلیس نے تکبر کیا اور آدم علیہ السلام سے حسد کیا۔ بے شک اس بے چین دنیا میں اگر کوئی سکون میں ہے تو یقیناً اس کا تعلق اللہ سے ہے۔ کبھی کبھی ایک چھوٹی سی نیکی میں اس قدر یقین اور سچائی ہوتی ہے کہ وہ بڑے بڑے گناہ معاف کروا دیتی ہے۔ دوسروں کو کچھ بھی کہنے سے پہلے الفاظ کو اپنے اوپر آزما لیجئے۔ بس یہ خیال رہے جو بات ہمیں دکھ دیتی ہے اگلے بندے کو بھی تکلیف دے سکتی ہے۔ کوئی بیوقوف خود کو عقل مند سمجھے تو یہ اس کا حق ہے، لیکن دوسروں کو بیوقوف سمجھنے کا حق کسی عقل مند کو بھی حاصل نہیں۔ زندگی ایک دائرے کی طرح گھومتی ہے جس میں خوشیاں، دکھ، برا وقت اور اچھا وقت ہوتا ہے۔ اگر آپ خدا نخواستہ برے وقت سے گزر رہے ہیں تو یقین رکھیں اب اگلا وقت اچھا ہوگا۔ بڑا کام وہی شخص کر سکتا ہے جو خود کو چھوٹا کرنے پر راضی کر لے۔ صلاح کے وقت پرانی باتیں نہ دہراؤ، کیونکہ آپ کا ایسے کرنے سے جنگ ہو جائے گی۔ منہ پر تعریف کرنے کے بجائے بہتر یہ ہے کہ پیٹھ پیچھے برائی کرنا چھوڑ دیا جائے۔ اس دنیا میں جھوٹ کو سب سے زیادہ خطرہ سوال سے ہوتا ہے، اور وہیں سچ کو ہمیشہ سوالوں سے دلچسپی ہوتی ہے۔ کبھی کبھی انسان کو اس مقام تک نہ لے کر آئیں کہ وہ انسان آپ کو بد دعا دینا شروع کر دے۔ حق بات کہنے سے مت ڈرو، کیونکہ نہ کوئی تمہیں موت دے سکتا ہے اور نہ ہی کوئی تمہارا رزق کو کم کر سکتا ہے۔ جس بات کا تمہیں پورا علم نہ ہو اپنی زبان سے مت نکالو۔ اس دنیا میں شیر کو کوئی فرق نہیں پڑتا کہ ایک گیدڑ اس کے لیے کیا سوچتا ہے۔ آزادی کا درد غلامی کے سکون سے بہتر ہے۔ باوقار قوم کی طرح زندہ رہنا چاہتے ہو تو اپنی روایتوں کو نہ بھولو۔ زندگی ضرورت کے مطابق گزارو،
ख्वाहिशों के मुताबिक नहीं। हैरत है कि इंसान हाथ तो दुनिया के आगे फैलाता है और गिला खुदा से करता है। जो काम इखलाक की नियत से ना किया जाए उसका अंजाम बुरा होता है। इंसान को जिंदगी ऐसी गुजारना चाहिए कि कहानी लिखनी पड़ जाए तो कुछ छिपाना ना पड़े। अपने मुर्शद से तलब करते रहना चाहिए, क्योंकि जब तक बच्चा रोता नहीं है तब तक माँ भी दूध नहीं पिलाती। ऐसे दिखो जैसे तुम हो या ऐसे रहो जैसे तुम दिखना चाहते हो। तुम्हारी वजह से अगर कोई बेसकून हो जाए तो याद रखो कि तुम जालिमों में से हो। सच बोलने का शौक है तो अपने बारे में बोलो, लोगों की जिंदगी अजाब मत बनाओ। हजरत अली ने फरमाया, अपनी खुशी के लिए किसी दूसरे की खुशी खाक में मत मिलाओ, क्योंकि तुम्हारी ऐसी खुशी बेकार है जिसके पीछे किसी के आंसू हों। वो लोग जो इंसान को छोड़कर या इंसान से मुंह मोड़कर खुदा की तलाश करते हैं वो कभी कामयाब नहीं हो सकते। बहुत सारे सवालात से निकलकर जब इंसान एक सवाल में दाखिल हो जाता है तब उसका सफ़र वाज़ेह हो जाता है। किसी आलिम दीन को बादशाहों की महफिल में आते जाते देखो तो तब ऐसे आलिम से दीन मत लो। जब ज़माना अमन का हो और हालात जंग जैसे हों तो समझ लो कि अजाब का वक्त है। ऐसे लोगों की ज़रूर मदद करो जिनके चेहरों पर सवाल होता है और ज़बान बेसवाल होती है। खाक हो जाए वो मर्तबा जो दूसरों के लिए मुफीद ना हो, और लानत हो उस ताकत पर जो कमज़ोरों की हिफाजत नहीं करती बल्कि उसे डराती है। आसान ज़िंदगी ये है कि आप किसी का गिला ना करें, बल्कि जैसी ज़िंदगी है उसे वैसे ही कबूल कर लें। गुस्से की मौजूदगी में किसी को माफ़ कर देना अल्लाह की राह में सबसे बड़ा सदका है। अगर आपकी नेकी करने के बाद भी आपको तकलीफ़ें आ रही हैं तो समझ लेना ये आपकी अल्लाह की बारगाह में बुलंदी की निशानी है। दूसरों से नफरत करने वाले दिल में कभी अल्लाह नहीं आ सकता। इस दुनिया में असल आँख वाला वो है जो अपने आप को देख सके। वो बुलंदी किसी काम की नहीं जिस पर इंसान चढ़े और इंसानियत गिर जाए। जितना ज़्यादा सोचोगे उतनी ज़्यादा अजियत में रहोगे। इसलिए या तो अपने आप को मजबूत कर लो या अपने आप को मसरूफ़ कर लो। उस अल्लाह का मामला तो ये है कि जब वो किसी चीज़ का इरादा कर ले तो सिर्फ इतना कहता है कि हो जा, बस फिर वो हो जाती है। हज़रत अली ने फरमाया कि किसी के घर जाओ तो अंधे बन के जाओ, और जब बाहर निकलो तो गूंगे बनकर। जिस इंसान को गुस्सा ज़्यादा आता है वो इंसान प्यार भी उतना ही ज़्यादा करता है और उसका दिल भी उतना ही साफ होता है। इंसान मायूस और परेशान तब होता है जब वो अपने अल्लाह को राज़ी करने के बजाय लोगों को राज़ी करने में लग जाता है। हमेशा छोटी छोटी खुशियों का इस्तकबाल किया करो, क्योंकि इन्हीं के पीछे मकबूलियत छिपी होती है। नफ़रत गुनाह से करो, गुनाहगार से नहीं, क्योंकि शायद तुम्हारा उससे मोहब्बत करना उसको उस गुनाह करने से छुड़ा दे। हज़रत अली ने फरमाया, किसी के दिल में मोहब्बत पैदा करके उसे छोड़ देना उसका कत्ल कर देने के जैसा है। ऐसे शख्स को कभी मत गंवाना जिसके दिल में तुम्हारे लिए फिक्र, मोहब्बत, इज्जत और चाहत हो। खुशकिस्मत है वो इंसान जिसके लिए कोई रोए, और बदकिस्मत है वो शख्स जिसकी वजह से कोई रोए।
जिंदगी जीने के दो ही रास्ते हैं, भूल जाओ उन्हें जिनको माफ नहीं कर सकते और माफ कर दो उन्हें जिनको भूल नहीं सकते। अपने जिस्म को जरूरत से ज्यादा मत संवारो, क्योंकि उसे मिट्टी में मिल जाना है। अगर संवारना ही है तो अपनी रूह को संवारो, क्योंकि उसे अपने रब के पास जाना है। आंसू का हर कतरा दुनिया की हर चीज से ज्यादा महंगा है, लेकिन कोई उसकी कीमत उस वक्त तक नहीं जान सकता जब तक वो उसकी अपनी आंख से ना निकला हो। कभी किसी को दुख मत दो, क्योंकि माफी मांग लेने पर भी दिल में दर्द बाकी रहता है, जिस तरह दीवारों में से कील निकालने पर भी सुराख बाकी रहता है। चीजें जब कम होती हैं तो कीमती हो जाती हैं, लेकिन इल्म जब ज्यादा हो जाता है तब लायके इज्जत होता है। इस दुनिया में कामयाबी हौसलों से मिलती है, हौसले दोस्ती से मिलते हैं, दोस्ती मुकद्दर से मिलती है और मुकद्दर इंसान खुद बनाता है। जो शख्स मौत का मुंतजिर है वही शख्स तेजी से नेकियों की तरफ दौड़ता है। अपने दिल और दिमाग को उस तरह तरबियत दे कि वो हर चीज में कुछ अच्छा तलाश करने की कोशिश करे। कुछ बातों में वजाहत बहुत जरूरी होती है, वरना चुप का जहर हमेशा के लिए कुछ रिश्तों को अपाहिज बना देता है। इंसान का नुकसान माल और जान का चला जाना नहीं, बल्कि इंसान का सबसे बड़ा नुकसान किसी की नजर में गिर जाना है। अगर किसी के लिए आपका होना या ना होना एक बराबर हो जाए तो आपका वहां ना होना ही बेहतर है। लोगों को अच्छा समझना छोड़ दो, क्योंकि लोग अंदर से वो नहीं होते जो बाहर से दिखाई देते हैं। जब अपनी अहमियत ज़बान से बतानी पड़ जाए तो समझ लीजिए कि अब आपकी कोई अहमियत नहीं रही। जिंदगी बहुत खूबसूरत है अगर साथ चलने वाला मुनाफिक ना हो। इस दुनिया में कम ज़र्फ लोग रिश्तों को आजमाते ज़्यादा हैं और निभाते कम हैं। वक्त बहुत जालिम है, क्योंकि ये तजुर्बे देकर मासूमियत छीन लेता है। इस दुनिया में सिर्फ दो लोग ही आपको समझ सकते हैं, पहला जो आप जैसे हालातों से गुजर चुका हो और दूसरा जो आपसे मोहब्बत करता हो। सीखता वही है जो अपनी गलती को मान ले, वरना जिंदगी हिमाकतों में गुजर जाती है। बड़ा काम वही शख्स कर सकता है जो खुद को छोटा करने पर राजी कर ले। कुछ जिंदा लोग हमारे अंदर अपने किरदार की वजह से वक्त से पहले ही मर जाते हैं। इस दुनिया में गुस्सा और कानून दोनों ही बड़े समझदार हैं, क्योंकि ये दोनों ही कमजोरों को दबा देते हैं और ताकतवर से दब जाते हैं। कुछ जख्म इंसान के कभी भी नहीं भरते, लेकिन बस इंसान उनको छिपाने का सलीका सीख जाता है। अल्लाह की अताअत में मर जाना उस जिंदगी से बेहतर है जो अल्लाह की नाफरमानी में बसर हो। सच बात कहने की आदत डालो, चाहे वो कितनी ही कड़वी क्यों ना हो। मुश्किलात से दोस्ती रखें, आसानियां आपकी गुलाम होंगी। अगर कोई बिला वजह आपका दुश्मन बन जाए तो आप मान लीजिए कि आप में कुछ खास है, जिसकी वजह से सामने वाला हसद का शिकार हुआ है। हक और हकीकत को तलाश करना पड़ता है, क्योंकि अफवाहें तो घर बैठे ही आप तक पहुंच जाती हैं। इस दुनिया में नेक बनने के लिए ऐसे ही कोशिश करो जैसे तुम खूबसूरत दिखने के लिए करते हो। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आसानी पैदा करो, तंगी ना पैदा करो, और लोगों को तसल्ली दो, नफरत ना पैदा करो।
مومن کا مرض اس کی خطاؤں کا کفارہ ہوتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اپنے مریضوں کا علاج صدقے سے کیا کرو۔ کسی کے جذبات کو اتنا چوٹ نہ پہنچاؤ کہ آپ کا خیال جب بھی اسے آئے تو اسے تکلیف ہو۔ اس دنیا میں وقت ایک سا نہیں رہتا، کیونکہ جو لوگ رلاتے ہیں انہیں ایک نہ ایک دن خود بھی رونا پڑتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو درجہ خاموشی کی وجہ سے انسانوں کو ملتا ہے وہ اس کی 60 برس کی نفلی عبادت سے بہتر ہے۔ اس دنیا میں لفظوں کے زخم جھیلنے کے بعد بھولنے کا فن یا تو پاگل کو آتا ہے یا پھر کامل کو آتا ہے۔ جن کے ساتھ زندگی گزارنی ہو ان میں نقص نہیں تلاش کیے جاتے۔ کسی کی غلطیاں دل میں رکھنے کے بجائے درگزر کرو، کیونکہ تم بھی اپنے پروردگار سے یہی امید رکھتے ہو۔ جب تم آزمائش سے گزر کر اللہ کی رضا میں راضی ہونا سیکھ لیتے ہو، تب اللہ بھی تمہاری ہی چاہت مکمل کرنے کے لیے راضی ہو جاتا ہے۔ آدھی زندگی گزار دی ہم نے پڑھتے پڑھتے، اور سیکھا کیا؟ ایک دوسرے کو نیچے گرانا۔ دنیا میں بولی جانے والی تمام زبانوں میں سب سے میٹھی زبان مطلب کی ہوتی ہے۔ اپنا اچھا وقت انہی کو دیں جو برے وقت میں آپ کے ساتھ رہے ہوں۔ وہ انسان کبھی بھی آپ کی قدر نہیں کرے گا جس کے لیے آپ ہمیشہ جھکتے رہے ہوں۔ ہم کسی کے دل میں جھانک نہیں سکتے یا جان نہیں سکتے کہ کون ہمارے ساتھ کتنا مخلص ہے، لیکن وقت اور رویہ جلدی ہی یہ احساس دلا دیتا ہے۔ جو لوگ درد کو سمجھتے ہیں وہ کبھی بھی دوسروں کی درد کی وجہ نہیں بنتے۔ لوگوں نے کچھ دیا تو سنایا بھی بہت کچھ، لیکن اللہ ایک تیرا ہی در ہے جہاں کبھی کوئی تانا نہیں ملتا۔ ہمیشہ یہی سوچ رکھو کہ مجھے اللہ نے بہت کچھ دیا ہے، کیونکہ اگر مجھے میرے عمل کے مطابق ملتا تو میرے پاس کچھ نہ ہوتا۔ زندگی کے اکثر مقامات پر میں نے جانا کہ میرے ساتھ سوائے اللہ کے کوئی نہیں ہے، اور تب ہی مجھے اندازہ ہوا کہ صرف اللہ کا ہونا کس قدر بہتر ہے۔ دعا اور یقین دونوں نظر نہیں آتے، مگر یہ دونوں وہ رنگ لاتے ہیں جو ناممکن کو ممکن بنا دیتا ہے۔ اگر لوگ اپنی ضرورت کے وقت ہی آپ کو یاد کرتے ہیں تو برا مت ماننا، کیونکہ چراغ کی یاد تب ہی آتی ہے جب اندھیرا ہو جاتا ہے۔ اپنی زندگی میں کبھی مایوس نہ ہو، کیونکہ زندگی کہیں سے بھی شروع ہو سکتی ہے۔ توبہ کرتے رہا کرو، کیونکہ زندگی کب ختم ہو جائے گی کوئی نہیں جانتا۔ خود پر یقین ہونا چاہیے، کیونکہ میں نے دیکھا ہے اکثر سہارے ہی بے سہارا کر جاتے ہیں۔ غصے کے وقت تھوڑا رک جائیں اور غلطی کے وقت تھوڑا جھک جائیں۔ آنسو وہ خاموش دعائیں ہیں جو صرف رب ہی سن سکتا ہے۔ جب انسان اندر سے ٹوٹتا ہے تو باہر خاموشی ہو جاتی ہے۔ وقت دکھائی نہیں دیتا، مگر پھر بھی کیا کیا دکھا دیتا ہے۔ لوگ چاہیں تم سے جو بھی چھین لیں، پر تمہارا مقدر کبھی نہیں چھین سکتے۔ انسان جتنا بھی گناہگار کیوں نہ ہو، لیکن اللہ تعالیٰ اس کے لیے دعاؤں کا راستہ اور رزق کا دروازہ کبھی بند نہیں کرتا۔